खलीफा सानी मुराद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सैयदना उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु आमुल फील के 13 साल बाद पैदा हुए। 23 साल की उम्र में मुशर्रफ बा इस्लाम हुए और इस शान से इस्लाम कबूल किया कि दुनिया देखती रह गई। हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु के इस्लाम लाने से कबल तकरीबन 40 अफराद दौलत इस्लाम से फैज़याब हो चुके थे, लेकिन कुफ्फार के जुल्म सितम की वजह से डरते थे। आप रदियल्लाहु ताला अन्हु के इस्लाम कबूल करने के बाद मुसलमानों ने ऐलानिया खाना काबा में नमाज अदा की। हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु को इसी जुर्रत पर फारूक का लक़ब अता हुआ। तारीख शाहिद है कि फारूक आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हु को सैयद अरब व अजम रहमत दो आलम खातिमुन नबिय्यीन नबी करीम हजरत मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने रब करीम से दामने दुआ फैलाकर मांगा था। आपके कबूल इस्लाम के बाद इस्लाम की शौकत व सतवत का आगाज हुआ और जमीन व आसमान के अहले हक शादा व फरहां थे। हजरत उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु को पूरा यकीन था कि उन्हें शहादत नसीब होगी, क्योंकि एक दफा रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जबले उहुद पर चढ़े। उनके हमराह हजरत अबू बकर सिद्दीक रदियल्लाहु ताला अन्हु, हजरत उमर फारूक रदियल्लाहु ताला अन्हु और हजरत उस्मान गनी रदियल्लाहु ताला अन्हु भी थे। पहाड़ लरजने लगा। हुजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पहाड़ पर अपना पाय अक़दस मारकर फरमाया, ए उहुद ठहर जा, तुझ पर इस वक्त एक नबी, एक सिद्दीक और 2 शहीद मौजूद हैं। आप रदियल्लाहु ताला अन्हु के दौरे खिलाफत में मुसलमानों को बेमिसाल फतूहात और कामयाबियां नसीब हुई। आप रदियल्लाहु ताला अन्हु ने कैसर व किसरा को बेवंदे खाक करके इस्लाम की अजमत का परचम लहराने के अलावा शाम, मिस्र, इराक, जजीरा, खुजिस्तान, अजम, आर्मीनिया, अजरबैजान, फारस, करमान, खुरासान और मकरान फतह किए। इस्लाम की ये सरबुलंदी देखकर कोई ये सोच नहीं सकता था कि आपको कोई शहीद कर सकता है, लेकिन आप फिर भी शहादत की दुआ करते थे कि ऐ अल्लाह, मुझे अपने रास्ते में शहादत नसीब फरमा, मुझे अपने रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के शहर में मौत नसीब फरमा। जिस पर एक बार अमीरुल मोमिनीन सैयदा हफ्सा रदियल्लाहु ताला अन्हा ने अर्ज किया, अब्बा जान, ये कैसे मुमकिन होगा? अमीरुल मोमिनीन सैयदना फारूक आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हु ने फरमाया, अगर अल्लाह चाहेगा तो उसके असबाब फराहम कर देगा। और फिर यही हुआ। हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु को 26 जुल्हिज्जा 23 हिजरी को कातिलाना हमले में जख्मी किया गया और यकुम मुहर्रमुल हराम 24 हिजरी की सुबह आपकी तदफीन हुई। यानी आपकी खिलाफत 10 साल 5 माह और 21 दिन रही। हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु को कब और कैसे शहीद किया गया, ये जानने से पहले हमारे चैनल को सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। अमीरुल मोमिनीन खलीफा दोम मुराद रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अशरा मुबशर रदियल्लाहु ताला अन्हु के बज़्म-ए-नशी इमाम आदिल फारूक आज़म सैयदना हजरत उमर बिन खत्ताब कुरैश की मशहूर शाख बनु अदी से ताल्लुक़ रखते थे। आपका नाम उमर, लक़ब फारूक और कुनियत अबू हफ्स थी। वालिद का नाम खत्ताब बिन नफील और आपकी वालिदा का नाम खंतमा था। ये अरब के मशहूर सरदार हशाम बिन मुगैरा की बेटी थी। आप रदियल्लाहु ताला अन्हु का सिलसिला नसब 8वीं पुश्त पर हज़रत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से मिल जाता है। शान उम्र फारूक आज़म ये थी कि अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने कुरान मजीद की कई आयात हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु की मुवाफ़क़त में नाजिल फरमाई। एक बार हज़रत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से अर्ज़ करते हैं, अल्लाह के रसूल, अगर हम मकाम इब्राहिम को नमाज की जगह बना लें तो कितना अच्छा हो। तो अल्लाह ताला ने आयत नाजिल कर दी कि मकाम इब्राहिम को नमाज की जगह बना लो। एक मौके पर नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हजरत उमर रदियल्लाहु ताला अन्हु अर्ज करते हैं, ए अल्लाह के रसूल, आपके पास नेक लोग भी आते हैं, फासिक व फाजिर भी आते हैं, इसलिए आप मोमिनों की माओं यानी अपनी बीवियों को पर्दे का हुक्म दे दें। तो अल्लाह ताला ने पर्दे की आयत नाजिल कर दी। दोस्तों, सैयदना फारूक आज़म रदियल्लाहु ताला अन्हु के दौर में अजीम फतूहात की बदौलत 22 लाख मुरब्बा मील तक इस्लामी रियासत की हुदूद फैल गईं
اور اس وقت کی 2 سپر طاقتوں روم اور فارس کو عبرت ناک شکست دی۔ اپنے دور خلافت میں 3600 علاقے فتح کرنے والے عمر بن خطاب رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے 900 جامع مساجد اور 4000 مساجد تعمیر کروائیں۔ حضرت سیدنا عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے اپنے دور خلافت میں بیت المال اور عدالتیں قائم کی، عدالتوں کے قاضی مقرر کیے۔ آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے سن تاریخ کا اجرا کیا جو آج تک جاری ہے۔ مردم شماری کرائی، نہریں کھدوائیں، شہر آباد کروائے، دریا کی پیداوار پر محصول لگایا اور محصول مقرر کیے، تاجروں کو ملک میں آنے اور تجارت کرنے کی اجازت دی، جیل خانہ قائم کیا، راتوں کو گشت کر کے رعایا کا حال دریافت کرنے کا طریقہ نکالا، پولیس کا محکمہ قائم کیا، جا بجا فوجی چھاونیاں قائم کی، تنخواہیں مقرر کی، پرچہ نویس مقرر کیے، مکہ معظمہ سے مدینہ منورہ تک مسافروں کے لیے مکانات تعمیر کروائے، گمشدہ بچوں کی پرورش کے لیے روزینے مقرر کیے، مختلف شہروں میں مہمان خانے تعمیر کروائے، مکاتب و مدارس قائم فرمائے، معلمین اور مدرسین کے مشاہرے مقرر کیے، تجارت کے گھوڑوں پر زکوٰۃ مقرر کی، وقف کا طریقہ ایجاد کیا، مساجد کے ائمہ کرام اور مؤذنین کی تنخواہیں مقرر کی، مساجد میں راتوں کو روشنی کا انتظام کیا۔ الی ماضی آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عوام کے لیے بہت سے فلاحی و اصلاحی احکامات اور اصلاحات جاری کی۔ در حقیقت سیدنا عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کا دور مسلمانوں کا سنہری دور ہے اور تا قیامت دنیا بھر کے مسلم و غیر مسلم کے لیے قابل رشک دور حکومت رہے گا۔ اب اس عظیم ہستی کی شہادت کا واقعہ کچھ اس طرح سے پیش آیا کہ جب حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ بدھ 26 ذو الحجہ کو محراب میں صبح کی نماز پڑھا رہے تھے تو ایک مجوسی غلام نے زہرآلود 2 دھاری خنجر سے آپ پر حملہ کیا۔ اس نے 3 وار کیے اور ایک روایت کے مطابق 6 وار کیے۔ ان میں سے ایک وار آپ کے زیر ناف لگا تو آپ گر پڑے۔ اس دوران آپ نے حضرت عبد الرحمن رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عوف کو نماز میں اپنا نائب بنایا، پھر وہ پلٹ کر نکلا، راستے میں جو آیا ان پر وار کرتا گیا، حتیٰ کہ اس نے 13 اشخاص پر ضرب لگائی، ان میں سے 6 شہید ہو گئے۔ اس شخص کا نام فیروز تھا، اصلاً ایرانی تھا۔ پھر حضرت عبداللہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بن عوف نے اس پر کمبل ڈالا تو اس ملعون نے خودکشی کر لی۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اٹھا کر ان کے گھر لے جایا گیا، ان کے زخم سے خون بہ رہا تھا۔ یہ طلوع آفتاب سے پہلے کا واقعہ ہے۔ پھر آپ کبھی بے ہوش ہو جاتے اور کبھی ہوش میں آ جاتے۔ جب ہوش میں آتے تو آپ کو نماز یاد دلائی جاتی، وہ کہتے ہاں جو نماز چھوڑ دے اس کا اسلام میں کوئی حصہ نہیں ہے، پھر اپنے وقت پر نماز پڑھتے۔ انہوں نے پوچھا ان پر کس نے وار کیا ہے؟ لوگوں نے بتایا مغیرہ بن شیبہ کے غلام ابو لولو نے۔ تو انہوں نے اللہ کا شکر ادا کیا کہ میری موت کسی مسلمان کے ہاتھ سے نہیں ہوئی۔ پھر کہا اللہ اس کا برا کرے، ہم نے تو اسے اچھی بات کا حکم دیا تھا۔ مغیرہ بن شیبہ نے اس کے ذمے 2 درہم یومیہ لگائے تھے۔ پھر انہوں نے حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا کیا میں اس کے محصول میں اضافہ کر دوں، کیونکہ وہ کارپینٹر ہے، نقش و نگار کرتا ہے، لوہار ہے۔ تو انہوں نے اس کا محصول 100 درہم ماہانہ کر دیا اور اس سے کہا مجھے پتا چلا ہے کہ تم بہت اچھا کام کرتے ہو، تم ہوائی چکی بناتے ہو۔ ابو لولو نے کہا میں ضرور آپ کے لیے ایک ایسی چکی بناؤں گا کہ لوگ مشرق و مغرب میں اس کا ذکر کریں گے۔ یہ منگل کی شام کا واقعہ ہے اور بدھ 26 ذی الحجہ کی صبح اس نے آپ کو خنجر گھونپ دیا۔ زخمی حالت میں حضرت عمر فاروق رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو ان کے گھر منتقل کیا گیا تو انہیں نبیذ پلائی گئی، لیکن ساری نبیذ پیٹ کے زخموں سے باہر نکل آئی۔ پھر دودھ لایا گیا، وہ بھی آپ نے پی لیا، لیکن وہ بھی پیٹ کے زخموں کے راستے سے نکل گیا۔ یہ دیکھ کر لوگوں کو یقین ہو گیا کہ امیر المؤمنین کی شہادت یقینی ہے۔ اسی دوران آپ نے فرمایا اے عبداللہ ابن عمر، دیکھو دیکھو بیٹے میرے ذمے کتنا قرض ہے۔ حساب لگایا تو کل قرضہ تقریباً 86,000 تھا۔ حضرت عمر نے اپنے بیٹے حضرت عبداللہ ابن عمر کو قرض کی ادائیگی کا حکم دیا اور فرمایا کہ تم ام المؤمنین
सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा के पास जाओ और उन्हें कहना कि उमर ने आपकी खिदमत में सलाम अर्ज किया है। उनसे अर्ज करना कि उमर बिन खत्ताब अपने 2 साथियों के साथ हुजरे में दफन होने की इजाज़त मांगता है। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर ने उम्मुल मुमिनीन की खिदमत में हाजिर होकर सलाम किया और इजाज़त लेकर हुजरा शरीफ में दाखिल हो गए। देखा कि उम्मुल मुमिनीन सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा रो रही हैं। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने अर्ज़ की, उमर बिन खत्ताब आपको सलाम कहते हैं और उन्होंने अपने 2 साथियों के साथ आपके हुजरे में दफन होने की इजाज़त चाहिए। उम्मुल मुमिनीन सईदा आयशा सिद्दीक़ा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने फरमाया, मैंने ये जगह अपने लिए ख़ास कर रखी थी, मगर आज मैं उन्हें अपने ऊपर तरजीह देती हूँ। हज़रत अब्दुल्लाह बिन उमर ने वापस आकर अमीरुल मुमिनीन हज़रत उमर फ़ारूक से अर्ज़ किया कि उम्मुल मुमिनीन सईदा आयशा सिद्दीक़ा ने इजाज़त दे दी है। हज़रत उमर फ़ारूक ने फरमाया, अल्लाह का शुक्र है, मेरे लिए सबसे अहम मामला यही था। देखो, जब मैं दुनिया से रुखसत हो जाऊं तो मुझे उठाकर ले जाना और एक बार फिर उनसे उनके हुजरे शरीफ में मुझे दफन करने की दरख्वास्त करना। अगर इजाज़त मिल जाए तो हुजरे अक़दस में दफन कर देना, और अगर इजाज़त न दें तो मुझे मुसलमानों के कब्रिस्तान में दफन कर देना। फिर हज़रत उमर ने अपना जानशीन मुंतखब करने के लिए ऐसे 6 असहाब पर मुश्तमिल कमेटी बनाई कि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अपनी वफ़ात तक उनसे राज़ी थे। उनमें हज़रात उस्मान, अली, तल्हा, ज़ुबैर, अब्दुर्रहमान बिन औफ और साद बिन अबी वक़ास रज़ियल्लाहु ताला अन्हुम शामिल थे। तो दोस्तों, ये थी हमारी आज की वीडियो। उम्मीद है आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई होगी। वीडियो को दूसरों के साथ भी शेयर करें ताकि सबकी मालूमात में इजाफा हो सके। आप हमें कमेंट सेक्शन में ये भी बता सकते हैं कि आपको अगली वीडियो कौन से इस्लामिक टॉपिक पर देखनी है। मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिएगा। अल्लाह हाफिज़।